बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन कराम, भारत के बुज़दिलाना हमले के बाद अब पाकिस्तान ने एक तो उसका जो भरपूर जवाब दिया था, अब हिंदुस्तान का मीडिया खुद कंफर्म कर रहा है कि उसके 5 जहाज़ जो हैं वो गिर के तबाह हो गए हैं। ये तबाही और बर्बादी आपको बताते हैं कि किस तरह इंडिया में सफ़े मातम बिछा हुआ है। और सबसे बड़ी खबर यह है कि अब पाकिस्तान ने ये तो जो पाकिस्तान ने किया था ना, ये अपना दिफा था। अब पाकिस्तान ने फैसला किया है कि वो हमला करेगा और बहुत ही खौफनाक हमले का प्लान पाकिस्तान की तरफ से बन चुका है। और ये हमला ना सिर्फ कश्मीर में होगा, बल्कि क्योंकि भारत ने भी पाकिस्तान के इंटरनेशनल बॉर्डर की खिलाफ वर्जी की है, तो अब भारत में भी कश्मीर के अलावा भी हमला होगा। अहम तरीन 8 मकाम चुने गए हैं। मैं पूरी डिटेल आपके सामने रखता हूँ कि पाकिस्तान क्या करने जा रहा है, लेकिन सबसे पहले जो भारत के साथ हुआ है वो आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, भारत ने 2019 में जब इंडिया पे हमला हुआ था, जो उसने पुलवामा अटैक के सिलसिले में जो अटैक किया था, जिसमें अभिनंदन जो है वो गिरफ्तार हो गया था और उसका त्यारा गिर गया था, तो उस वक्त जो भारत के वजीर आज़म है नरेंद्र मोदी साहब, उन्होंने ऐलान किया था कि अगर हमारे पास राफेल तैयारे होते तो हमारे साथ ये ना होता। नाज़रीन कराम, अब मोदी ने उसके बाद 10 अरब डॉलर के राफेल तैयारे फ्रांस से खरीदे। नाज़रीन, आपको मालूम होना चाहिए कि इस वक्त पाकिस्तान के जो फॉरेन रिजर्व हैं, यानी अगर आप पाकिस्तान के ख़जाने की बात करें तो उसमें भी 10 अरब डॉलर नहीं होंगे। अलबत्ता आप जो प्राइवेट बैंक है उनका मिलाएं तो फिर हमारा 20 अरब डॉलर के करीब रिजर्व मौजूद है। लेकिन आप देखें कि 10 अरब डॉलर के राफेल तैयारे भारत ने, नरेंद्र मोदी ने खरीदे थे। और उस वक्त नरेंद्र मोदी ने बड़क मारी थी कि अगर हमारे पास राफेल होते तो हमारे साथ ये ना होता। लेकिन अब राफेल होने के बाद क्या हुआ नाज़रीन कराम, अब भी हिंदुस्तान जो है 26 और राफेल तैयारे जो है वो खरीदने जा रहा है 7 अरब डॉलर के फ्रांस से। लेकिन अब राफेल तैयारे भी खरीद लिए। फिर हिंदुस्तान के साथ क्या हुआ है कि हिंदुस्तान के 5 तैयारे जो पाकिस्तान ने मार गिराए थे, जिसमें मिग 30 है, एक और तैयारा और 3 राफेल तैयारे शामिल थे, वो मार गिराए हैं। और इस मार गिराने के बाद अब नाज़रीन, इस मार गिराने का सबूत क्या है? नाज़रीन, सबूत मैं आपके सामने 2 रखता हूं, जिससे आपको अंदाजा होगा कि वाकई हिंदुस्तान के जो तैयारे हैं वो मार गिराए गए हैं। उसमें पहला सबूत यह है कि इंडिया टुडे का एक रिपोर्टर है, अब मैं वीडियो आपको नहीं दिखा सकता कॉपीराइट स्ट्राइक की वजह से। इंडिया टुडे का रिपोर्टर, हिंदुस्तान का मीडिया, वो रिपोर्ट कर रहा होता है कि एक जगह से 3 तैयारे गिरे हैं, उनका मलबा पड़ा हुआ है। ये बात वो कर रहा है। जो आगे से मेज़बान होता है वो उसको टोकने की कोशिश कर रहा है कि तुम इस पर बात ना करो, लेकिन वो बता देता है कि 3 तैयारों के जो हैं वहाँ मलबा पड़ा हुआ है। उसके बाद नाज़रीन, एक और ख़बर सामने आई है। ये जो TRT वर्ल्ड है, ये आपको मैं सामने स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, ये भी रिपोर्ट कर रहा है कि ये जो तस्वीरें भी आपको साथ नज़र आ रही हैं, वो कहते हैं कि पुलवामा जो डिस्ट्रिक्ट है इंडिया का, वहाँ पर जो है पुलवामा डिस्ट्रिक्ट के अंदर security says that the 3 Indian fighter jets crashed in Kashmir and wounded pilot were taken to the hospital। वो कह रहे हैं कि सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि जो पुलवामा डिस्ट्रिक्ट है उसमें इंडियन के 3 फाइटर जेट क्रैश कर गए। यानी वो कह रहे हैं कि क्रैश कर गए, इनके ऊपर जो है वो मतलब खुद ही गिर गए, और जो जख्मी पायलट है उन्हें अस्पताल मुंतकिल किया गया है। तो अब 3 जो तैयारे, वैसे तो पाकिस्तान ने उनके 5 तैयारे गिराए, लेकिन 3 तैयारे, ये तीनों के जिन्हें राफेल हैं, आपको नज़र भी आ रहे हैं इनकी तस्वीरें भी। तो हिंदुस्तान का मीडिया भी इस बात को कंफर्म कर रहा है कि 3 जो तैयारे हैं राफेल, जिनके ऊपर हिंदुस्तान बड़ा कुछ कह रहा था कि जी हमारा दिफा मजबूत हो गया, अब वो तीनों तैयारे जो है वो क्रैश हैं बाकायदा तौर पर। इसका सबूत सामने आ गया है। नाज़रीन, ये है सारी सूरत हाल। अब नाज़रीन, मैं आपके सामने रखता हूँ कि पाकिस्तान क्या करेगा और हिंदुस्तान इस तरह किस वक्त गिड़गिड़ा रहा है और किस तरह वो सऊदी अरब से राब्ते कर रहा है कि हमें बचाया जाए। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक खबर दे दूं कि ये जो बहावलपुर के अंदर हमला हुआ है ना जी, बड़ा खौफनाक हमला था। और अब खबर ये आई है कि जो मौलाना मसूद अजहर साहब हैं वो तो वहाँ मौजूद नहीं थे, और इसी तरह हाफिज सईद साहब भी मौजूद नहीं थे लाहौर में, उन्हें भी वहाँ से मुंतकिल कर दिया गया था। तो अब उसके अंदर खबर ये सामने आई कि मौलाना मसूद अहमद अजहर साहब की फैमिली, उनकी बड़ी बहन समेत, और मौलाना कश्यप साहब की फैमिली, मुफ्ती अब्दुल रऊफ साहब के नवासे, बड़ी बेटी, यानी टोटल उनकी नवासियाँ, नवासे और कज़ने, यानी तकरीबन 14 अफराद जो मौलाना मसूद अजहर साहब के ख़ानदान के थे वो शहीद हो गए हैं। अब यानी बड़ा भयानक हमला किया भारत ने, और मासूम बच्चों
اور جو ہے خواتین کو اس نے شہید کیا، اور وہ کہہ رہے ہیں میں دہشت گردوں کو شہید کیا، تو اس چیز کا بدلہ تو اب اسے دینا ہوگا۔ ظلم کا بدلہ جو ہے وہ ہر صورت میں پاکستان لے گا، اور ہم لے کے دکھائیں گے کہ کس طرح تم معصوم لوگوں کو مار سکتے ہو جنہیں تم دہشت گرد کہہ رہے۔ اتنی ہمت ہے تو تم آ کے لڑائی کرو۔ اب بھارت کا میڈیا کیا کہہ رہا ہے؟ ہم نے تو جی پاکستان کی نہ تو سویلین آبادی پر حملہ کیا، نہ فوج پر حملہ کیا، تو پاکستان جواب کس چیز کا دے گا؟ یہ کہہ رہا ہے بھارتی میڈیا۔ اب ناظرین، اس سے پہلے کہ میں بتاؤں کہ پاکستان کس چیز پہ اٹیک کرنے والا ہے، لیکن اس سے پہلے آپ دیکھیں کہ اس وقت ذرائع سے خبر آ رہی ہے کہ ہندوستان کے جو وزیر اعظم ہیں نریندر مودی صاحب، انہوں نے اب رابطہ کیا عرب ممالک سے، خاص طور پر قطر سے، سعودی عرب سے اور UAE سے، اور رابطہ کر کے وہاں کہا جا رہا ہے کہ جی پاکستان کو کہیں کہ ہمیں کچھ نہ کہے، بس ٹھیک ہے جی جو ہو گیا اس پر مٹی پاؤ۔ یعنی اب ہندوستان کانپنے لگا ہے، اس کو ڈر ہے کہ اب مجھے بڑا بھرپور جواب ہوگا، اور بالکل دیا جائے گا۔ یہ جو پہلے ہوا وہ صرف دفاع میں ہوا ہے، جواب دیا جائے گا۔ اب ہندوستان جو ہے منتو ترلا پہ اتر آیا ہے۔ اب ناظرین، میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ پاکستان کرنے کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، پاکستان جو ہے بھارت کے 8 مختلف شہر مقبوضہ کشمیر کے علاوہ، یعنی مقبوضہ کشمیر میں تو پاکستان پہلے ہی گولہ باری بہت زیادہ سرحد پہ کر رہا ہے، اور ہندوستان جو ہے پہلے ہی وہاں سے چوکیاں چھوڑ کے بھاگ چکا ہے، تو اب پاکستان 8 مختلف شہروں میں مقبوضہ کشمیر کے علاوہ حملہ کرنے والا ہے۔ اور یہ جو حملہ ہے، آپ یہ نہیں کہیں گے کہ یہ کوئی بہت ہی دور ہے یا کچھ دنوں کے بعد ہوگا، چند گھنٹوں کی گیم ہے۔ صرف انہی چند گھنٹوں میں پاکستان باقاعدہ طور پر پلان کر چکا ہے۔ 8 ان مقامات کو پاکستان نے لاک کر لیا ہے جن جگہ پہ پاکستان نے اٹیک کرنا ہے، اور یہ حملہ نہ صرف پاکستان ایئر فورس کرے گی، یعنی یہ 2 طرفہ حملہ ہوگا کہ پاکستان ایئر فورس بھی اس کے اوپر حملہ کرے گی بڑے شدید انداز میں، اور ساتھ ساتھ جو ہے پاکستان کی جو ملٹری ہے یعنی زمینی فوج ہے وہ بھی حملہ کرے گی۔ یعنی یہ نہیں ہوگا کہ صرف ایئر فورس حملہ کرے گی اور پاکستان جو ہے اس کی جو ہے ملٹری وہ حملہ نہیں کرے گی۔ اور یہ حملہ کہاں پر ہوگا یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ ہندوستان کے اندر بہت سے ایسے کیمپ بنے ہوئے ہیں جس میں بلوچستان میں موجود جو کیمپ ہیں، بلوچستان میں جو دہشت گرد ہیں BLA کے، ان کے کیمپ وہاں پر ہیں، ان کو وہاں ٹریننگ دی جاتی ہے، انہیں وہاں سے فنڈنگ کی جاتی ہے، اور ساتھ ساتھ TTP جو ہے تحریک طالبان پاکستان، جو کہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کے اندر ملوث ہے، KPK کے اندر، BLA بلوچستان اور TTP جو ہے KPK کے اندر ملوث ہے، ان سب کے وہاں پر جو ہے وہ موجود ہیں، کیمپ موجود ہیں، اور ان کیمپوں کے اوپر پاکستان جو ہے ہندوستان کے اندر مقبوضہ کشمیر سے ہٹ کر ہندوستان کے جو 8 شہر ہیں ان کے اوپر براہ راست حملہ کرے گا، اور بڑا بھرپور حملہ کیا جائے گا۔ اس میں پاکستان اپنے کروز میزائل استعمال کرے گا، ساتھ ساتھ جو ہے ابدالی اور الفتح اور بھی بہت سے میزائل ہیں جو پاکستان کے پاس جدید ٹیکنالوجی ہے، وہ استعمال کر کے اس وقت بھارت کو بھرپور طریقے سے سبق سکھایا جائے گا۔ اور بھارت اس لیے پریشان ہے، اب ان کے میڈیا بھی چیخیں مار رہا ہے کہ جی پاکستان اب حملہ کرے گا، تو جب کیا ہے نا تو اب یہ بھی پتا ہو کہ اس کا جواب کیسے آتا ہے۔ پہلے بھی آپ اپنے 5 جہاز گوا چکے ہو، رافیل آپ کا ختم ہو چکا، فرانس کی بھی آپ نے بےزتی کروا دی، اس لیے نہیں کہ رافیل جہاز بہت اچھا ہے، لیکن سر اس کو چلانے والا بھی ہو، تو جب چلانے والے ہی ناکارہ ہیں، ناتجربہ کار ہیں، جو ڈرتے ہیں، تو وہ کبھی بھی جتنا مرضی انہیں جہاز دے دیا جائے وہ اس سے جنگ نہیں لڑ سکتے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔